देखें कोई घर ऐसा नहीं होगा इल्ला माशाअल्लाह जहां पर ये प्रॉब्लम्स नजर ना आती। छोटी छोटी बात पर अपनी बीवी पर ताना, अपनी बीवी को झिड़कना, अपनी बीवी को कोसना, अपनी बीवी को बुरा भला कहना, गाली गलौज करना, मार धाड़ करना, ये जिहालत के सारे तरीके इस वक्त इल्ला माशाअल्लाह मुसलमानों के घरों के अंदर राइज हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो रिएक्शन ले आ रहे हैं दोस्तों, बड़ी इंपॉर्टेंट, बड़ी बेहतरीन, बड़ी इबरत वाली वीडियो है हर मर्द और औरत के लिए, यानी कि हस्बैंड वाइफ के लिए। अक्सर आज का जो माहौल है आजकल का, तमाम घरों में एक दूसरे को लोग वक्त नहीं देते हैं, टाइम नहीं देते हैं, चाहे बीवी हो चाहे शौहर हो। शौहर बाहर निकल जाते हैं सुबह से तो रात को आए, खाना पीना खाया, सो गए। बीवी अगर है तो वो ज़्यादातर वक्त मोबाइल में आजकल बिताती है। तो वक्त की जो है मामला है वो बड़ा अहम है, बड़ा कीमती वक्त होता है। तो एक दूसरे को वक्त ज़रूर दें, चाहे वो मर्द हों चाहे वो औरत हों। तो वक्त देना बहुत ज़रूरी है ताकि आप दिल की बात कह सके, शिकवे शिकायत जो भी है मामला वो कर सके। तो आज का जो हमारा वीडियो है इसी टॉपिक पे है दोस्तों, हस्बैंड वाइफ के लिए। बड़े गौर से इस वीडियो को सुनिएगा और इस पर अमल करने की पूरी कोशिश करिएगा। बड़ी बेहतरीन और प्यारी वीडियो ये। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अपनी बीवियों को वक्त देते थे, उनके साथ टाइम स्पेंड करते थे, बातचीत करते थे, सब करते थे। तो आइए पहले हम लोग वीडियो देखते हैं, इंशाल्लाह फिर बात करते हैं। वीडियो अच्छी लगा करे तो शेयर ज़रूर किया करिए। तो चलिए पहले वीडियो देखते हैं। इसी के साथ साथ एक और चीज़ होती है कि बहुत सारे मर्द दोस्तों को वक्त देते हैं, पार्टी में जाने के लिए टाइम देते हैं, बिजनेस में टाइम देते हैं, लेकिन अपनी बीवी को टाइम नहीं देते। कभी कभी तो कुछ लोग यहाँ तक कहते हैं यार 3 दिन हुए मेरी बीवी से अभी तक मैंने बात नहीं की। पता नहीं वो कैसे रह पाते हैं, मुझे तो हैरत होती है। उन्हें इतना वक्त नहीं होता कि अपनी बीवी से बात करें। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, वो घर बार छोड़कर, माँ बाप छोड़कर अल्लाह अज़्ज़ व जल और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भरोसा करके आपके रिश्ते में आ चुकी है। अब आप मुझे बताइए, आप उन्हें टाइम नहीं देंगे और आप अगर उसकी बात नहीं सुनेंगे, आप उससे बात नहीं करेंगे, तो वो अपने दिल की मोहब्बत भरी बात करेगी किससे? इसलिए कि याद रखें, हर बात हर औरत हर किसी से नहीं कर सकती। याद रखें, हर बात हर औरत हर किसी से नहीं कर सकती। कुछ बातें माँ अपने बच्चे से कर सकेंगी, कुछ बातें औरत अपने माँ बाप से कर सकेगी, लेकिन सारी बातें अगर वो किसी से कर सकती है तो एक ही शख्स है जो उसका शौहर है, और वो भी प्यार करने वाला शौहर अगर हो तो उसके सामने से उसकी कोई बात छुपी भी नहीं रहेगी। हर बात वो अपने शौहर को करके अपने दिल का बोझ हल्का कर लेगी। लेकिन आज का मर्द अपनी बीवी को टाइम नहीं देता, इग्नोर करता है। बस औकात तो ऐसा होता है कि दूसरी औरतों के लिए उसके पास टाइम होता है, उनसे बात करता है, रिश्तेदार की, फलां की बीवी से, फलां की बहन से, फलां की उससे बात करने के लिए उसके पास टाइम है, वक्त है, सब कुछ है। लेकिन बीवी के, और फिर वो लड़की जब कहती है फोन करके तुम्हारे हस्बैंड का मुझे फोन आया था, वो सर पकड़ के बैठ जाती है, मेरे हस्बैंड को मेरे लिए टाइम नहीं, उधर फोन करने के लिए टाइम है। आपस में कॉन्फ्लिक्ट, आपस के अंदर दुश्मनी, आपस में अदम एतमाद का सिलसिला शुरू हो जाता है। तो अपनी बीवी को टाइम दो। आप अगर किसी वजह से सफर पर रहते हैं तब भी कम से कम दिन में 5, 7, 8 मतलब अपनी बीवी से फोन पर बात करके खैर आखिर मालूम करो, उसकी फिक्र करो, उसके बारे में गौर करो, उसके हाल चाल मालूम करो। ये करने की वजह से आप दोनों के दरमियान अंडरस्टैंडिंग भी होगी और एक दूसरे के दरमियान एतमाद का माहौल भी इंशाअल्लाह अज़ीम बनेगा। एक और प्रॉब्लम होता है, ये मैं समझता हूं कि मोर देन 70 to 80% आज के दौर के नौजवान मन चले लोगों का ये मिजाज है। वो अपनी बीवी को पाबंद देखना चाहते हैं और खुद को आजाद रखना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि मेरी बीवी किसी से बात न करे, बहुत अच्छा है, ये बागैरत मर्द की अलामत है। वो चाहते हैं मेरी बीवी किसी की फोटो अपने पास न रखे, बागैरत आदमी है, बिल्कुल अच्छा है। लेकिन अपनी बीवी से ही कहेगा वो बहुत मुझे मैसेज करती है, क्या करूं, तुम्हारा क्या ख्याल है? फलां का मुझे मैसेज आया, फलां मुझे देखती है, फलां मुझे प्रपोज करती है, फलां मुझे ये करती है। जालिम, जिस तरीके से तू अपनी बीवी को किसी और के साथ बात करना पसंद नहीं करता, तेरी बीवी भी तो ये पसंद नहीं करती कि तू किसी और का तज़किरा कर। लेकिन मर्द खुद को आजाद रखता है और बीवी को पाबंद देखने की ख्वाहिश रखता है। याद रखें, ये चीज भी शादीशुदा जिंदगी को तबाह कर देने के लिए बहुत ही खतरनाक है, और ऐसा तरीका इख्तियार करने वाला मर्द अपनी बीवी की नजरों से गिर जाता है। बीवी छोड़कर नहीं जा सकती, लेकिन वो वक़ार, वो इज्जत, वो मर्तबा, वो मकाम जो दिल से एक शौहर के लिए होना चाहिए, वो उस बीवी के दिल के अंदर वो मकाम और वो इज्जत और वो मर्तबा नहीं हुआ करता। इसलिए ये ख्याल रखना चाहिए कि जिस तरीके से हम अपनी बीवी के सिलसिले में कोई आरजू रखते हैं, बीवी भी हमारे सिलसिले में किसी किस्म की तमन्ना रखती है। जब ये ख्याल रहे तो इंशाअल्लाह अज़ीम शादीशुदा जिंदगी तबाहकुन नहीं होगी, बल्कि पुरसुकून एक शादीशुदा जिंदगी गुजरती चली जाएगी। बीवी को, एक मर्द को ये यकीन दिलाना चाहिए कि जिस तरीके से उसकी बीवी किसी गैर मर्द की तरफ ललचाई नजर से नहीं देखती, ऐसे ही मर्द भी, उसका शौहर भी किसी और औरत की तरफ नजर उठा करके नहीं देखता। ये बीवी को कॉन्फिडेंस होना चाहिए। अगर कोई औरत आकर कहे भी कि तुम्हारा शौहर जो है वो मुझे घूर करके देखा करता था, तो कहे कि मैं यकीन के साथ कह सकती हूँ मेरा शौहर ऐसा नहीं हो सकता। ये बहुत बुनियादी चीज है, ये बहुत बुनियादी चीज है। एक और चीज जो मियां बीवी के दरमियान प्रॉब्लम का सबब बनती है वो ये है, किसी थर्ड के लिए
دونوں کا الجھنا، کسی تیسرے کے لیے دونوں کے درمیان جھگڑا، ایک دوسرے کی کوئی بات نہیں ہے، بات کسی تیسرے کی ہے اور اس کو لے کر بیوی اس کا فیور کر رہی ہے یا میاں اس کی فیور کر رہا ہے یا اپوز کر رہا ہے، نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ کسی تیسرے کے لیے دونوں کے درمیان جھگڑے ہوتے ہیں اور نتیجہ یہ ہوتا ہے جس کے لیے جھگڑا ہو رہا ہے وہ آرام سے سو رہا ہے اور جس کا کچھ آپس میں نہیں ہے وہ دونوں جھگڑ کر کے اپنے ایک دوسرے کے اعتماد کو کھوتے ہیں اور اپنی آپس کی زندگی کو برباد کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اس لیے یاد رکھیں کسی تیسرے کے لیے آپس میں جھگڑا فساد نہ کریں، جب ایسا معاملہ سامنے آئے کہ کسی تیسرے کے میٹر کو لے کر بات بڑھنے کی ہو وہیں اسٹاپ کر دیں، وہ جانے ان کا کام جانے، اپنی زندگی کو اپنے کیوں برباد کریں اور پھر آپس میں ایک دوسرے کی باتیں کر کے محبت بھری باتیں کر کے اپنی زندگی کو خوشگوار بنانے کی کوشش کریں۔ اسی طریقے سے ایک اور چیز جو سب سے خطرناک ہے وہ ہے شک، اور یہ بیماری بہت خطرناک ہے۔ بیوی کو شوہر پر شک اور شوہر کو بیوی پر شک، شک کا کوئی علاج نہیں، دونوں کا ایک دوسرے پر اعتماد بے پناہ ضروری ہے، اور اس کے لیے سب سے پہلا رول اگر کسی کو پلے کرنا ہے تو وہ مرد کو کرنا ہے۔ مرد اپنی لائف اس طریقے سے گزارے، اپنا موبائل کہیں بھی رکھتے، بیوی کو چیک کرنا ہو چیک کر سکتی ہے، اسے کیا ٹینشن ہے؟ جب اس کا کسی کے ساتھ کوئی چکر یا افیئر ہے ہی نہیں تو اسے کیا ٹینشن؟ بھلے بیوی کھول کر کے دیکھے، کیا فرق پڑتا ہے؟ لیکن یہ چھپانا اور پھر اس کے بعد یہ کرنا اور وہ کرنا اور پھر یوں چھپا کر کے میسج اور یوں چھپا کر کے بات اور یوں پھر آہستہ بات پھر گیلری میں جا کے بات، یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں اس سے شک کریٹ ہوتا ہے۔ اس لیے مرد کو چاہیے کہ جہاں سے بیوی کو شک پیدا ہوتا ہو اور آپس میں ایک دوسرے پر اعتماد جو ہے وہ ختم ہوتا ہو، ایسا کوئی کام قطعی طور پر نہ کرے۔ اور اسی طریقے سے مرد کو چاہیے کہ اپنی بیوی کو اسٹرکٹلی اس بات کا آرڈر کر دے کہ تمہاری کوئی چیز مجھ سے چھپی ہوئی نہیں ہونی چاہیے اور کوئی ایسا کام تم نہ کرو جس سے مجھے شک ہو۔ لیکن میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں اگر شوہر وفاداری کا مظاہرہ کرے اور بیوی کے جائز مطالبات کو پورا کرے تو انشاءاللہ العظیم بیوی بھی کبھی اس کے ساتھ بے وفائی نہیں کرے گی اور ان کی زندگی پرسکون گزرتی ہوئی انشاءاللہ دکھائی دے گی۔ تو شک یہ سب سے خطرناک چیز ہے میاں بیوی کے درمیان ڈسپیوٹ کے لیے، اس لیے باہمی اعتماد یہ بے پناہ ضروری ہے۔ مرد اپنی بیوی پر اعتماد کرے اور عورت اپنے شوہر پر اعتماد کرے۔ ایک چیز اور ہوتی ہے مرد میں ایک خامی، اب تو بڑے گھرانوں میں یہ ہے کہ کھانا بیویاں پکاتی ہی نہیں بلکہ کام والی ہی پکاتی ہے، اس لیے اب وہ اعتراض تو تقریباً ختم ہو گیا کہ نمک نہیں ہے اور شکر نہیں ہے اور یہ نہیں ہے اور وہ نہیں ہے یا پکانے نہیں آتا۔ یہ بات تقریباً گھروں کے اندر بہت سارے گھروں کے اندر یہ ختم ہو چکی، لیکن آج بھی 70% گھر ایسے ہیں جہاں پر بیویاں کھانا پکاتی ہیں، بلکہ 80% گھر ایسے ہوں گے۔ اب روز کی کٹ کٹ کھانا بنا دسترخوان پر رکھا گیا تو اب میاں نے اعتراض کیا، یہ کیا روز تم دال پکا کے کھلاتی ہو؟ یا تمہیں پکانا نہیں آتا، تمہاری ماں نے نہیں سکھایا، تمہارے باپ نے نہیں سکھایا، آج نمک اس میں زیادہ ہے، آج مرچ اس میں زیادہ ہے۔ یہ طریقہ بھی آپس میں رنجش کو بڑھانے کا ہے اور شادی شدہ زندگی کو تباہ کرنے کا ہے۔ اسلام یہ چاہتا ہے کہ تم اپنی بیوی کی تعریف کرو اور اس کی غلطی کو نظر انداز کرو، یعنی اس قسم کی غلطی کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول کیا تھا؟ کبھی بھی میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کسی کھانے کو برا نہیں فرمایا۔ اگر وہ کھانا سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو پسند نہ ہوتا، یعنی مراد یہ ہے کہ اس کھانے کے اندر مرچ یا کوئی چیز زیادہ ہوتی اور سرکار اسے کھانا پسند نہ فرماتے تو ہاتھ روک لیتے، لیکن کبھی کھانے میں عیب نہیں نکالا کرتے اور کھانے کو ٹھکرایا نہیں کرتے۔ یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کریمہ۔ لیکن آج ہم دیکھیں کوئی گھر ایسا نہیں ہوگا الا ماشاءاللہ جہاں پر یہ پرابلمز نظر نہ آتی، چھوٹی چھوٹی بات پر اپنی بیوی پر تانا، اپنی بیوی کو جھڑکنا، اپنی بیوی کو کوسنا، اپنی بیوی کو برا بھلا کہنا، گالی گلوچ کرنا، مار دھاڑ کرنا، یہ جہالت کے سارے طریقے اس وقت الا ماشاءاللہ مسلمانوں کے گھروں کے اندر رائج ہیں۔ تو دوستوں یہ تمام ایکشن جو آپ نے دیکھا بڑی بہترین اور اچھی بات بتائی ہے مولانا صاحب نے کہ کس طرح سے ایک پریوار جب چلتا ہے تو اس کو دونوں کو ساتھ میں رہ کے چلنا چاہیے۔ مطلب جیسے کہ ایک گاڑی ہوتی ہے، دو ٹائر ہوتے ہیں، دونوں میں سے کسی میں بھی اگر ہوا کم ہے تو گاڑی آگے چلے گی نہیں۔ تو اس لیے مل جل کے پیار محبت سے اخلاق سے رہنا چاہیے ہر مرد ہر عورت کو، کیونکہ یہ وقت ہے بڑا قیمتی ہے، ایک بار جو ہاتھ چلا گیا دوبارہ وہ کبھی لوٹ کے نہیں آتا۔ جس طرح سے آپ اپنے دوستوں کو وقت دیتے ہیں، باہر جاتے ہیں، گھومتے پھرتے ہیں، اسی طرح سے گھر میں بھی اپنی بیوی، اپنے بچوں، اپنے ماں باپ سب کو وقت دیں، ان سے بات کریں، ان سے ان کے دل کا حال جانیں، ان کے خیال کریں، تو یہ ہونا چاہیے۔ اور اسی طرح سے بیوی کا بھی کام ہے کہ اپنے شوہر کو وقت دے تاکہ وہ اس کے دل کا حال جانے، اس سے بات چیت کرے، نہ کہ اپنا وقت موبائل پہ زیادہ سے زیادہ، جو آج کل کے لوگ ماحول ہو گیا ہے وہ موبائل پہ 24 گھنٹے زیادہ تر آدھی رات تک موبائل چلاتے ہیں۔ تو یہ چیز سے بچیں، اس سے پرہیز کریں تاکہ انشاءاللہ گھر ایک طرح آپ کا جنت بن جائے گا۔ تو امید ہے دوستوں آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگی ہو تو عمل ضرور کریے گا اور شیئر بھی ضرور کریے گا۔ تو ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔